दाऊद अलैहिस्सलाम। दाऊद अलैहिस्सलाम कुरान पाक में मौजूद पैगंबरों के किस्सों का जो सिलसिला हमने शुरू किया है, आज हम दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनेंगे। दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ही इबादत गुजार बंदे थे। फरमान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह ताला को दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा बहुत पसंद था कि आप एक दिन रोज़ा रखते और एक दिन नागा करते। अल्लाह को आपकी रात की इबादत भी बहुत पसंद थी कि आप आधी रात इबादत करते फिर आधी रात सो जाते। फरमान इलाही है कि हमने बाज़ अंबिया को बाज़ पर फजीलियत दी और हमने दाऊद को ज़बूर दी और उनको शरीयत का हुक्म दिया और उनको बादशाहत का इल्म भी अता किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने पहाड़ों को उनके ज़ेरे फरमान कर दिया था कि सुबह व शाम उनके साथ अल्लाह का जिक्र किया करो। इसी तरह अल्लाह ताला ने परिंदों को भी हुक्म दे रखा था कि वो आपके साथ अल्लाह का जिक्र करें। जब भी आप तिलावत करते, परिंदे भी आपके साथ तिलावत में मशगूल होते। अल्लाह ताला ने लोहे को आपके हाथ पर नरम कर दिया था और आपको हुक्म दिया था कि आप पूरी जरे बनाए, कड़ियों को जोड़ने में अंदाजा सही रखें, वो ना तो ढीली हो ना टाइट, और ये सिफत इसलिए सिखाई थी कि लड़ाई में हिफाजत के लिए फायदा पहुंचाए। तो दाऊद अलैहिस्सलाम जर्रा बनाने के काम से अपनी रोजी रोटी कमाते थे। जंग में लगने वाली चीजें आप बनाते थे। बादशाह तालूत ने हुक्म दिया था कि जालूत को जो मारेगा वो मेरी हुकूमत में मेरा हिस्सेदार होगा। दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया था और अल्लाह ने आपको सल्तनत व हिकमत अता की। कुरान पाक में 4 आसमानी किताबों का जिक्र है। मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतारी गई, फिर दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर, ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान। बाकी पैगंबरों पर सहीफे उतरते थे। एक बार दाऊद अलैहिस्सलाम अपने इबादत खाने में इबादत में मशगूल थे। 2 शख्स आपकी दीवार फांदकर अंदर आए। उनके इस तरह आने से आप घबरा गए। वो कहने लगे कि आप डरिए मत, हम अहले मामला है, यानी एक ने दूसरे पर ज्यादती की है और हम आपके पास इंसाफ के लिए आए हैं। आप बेइंसाफी न करें और मामले की सही राह बता दें। फिर वो शख्स बोला कि मुकद्दमा ये है कि ये शख्स मेरा भाई है और उसके पास 99 मेंढी है और मेरे पास 1 मेंढी। वो कहता है कि वो भी मुझे दे डाल और बातचीत में मुझको दबाता है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, ये जो तेरी मेंढी अपनी मेंढियों में मिलाने की दरख्वास्त करता है तो वाकई ये तुझ पर जुल्म करता है। आपने उनमें इंसाफ किया और दिल ही दिल में ख्याल किया कि अल्लाह ताला ने आपका इम्तिहान लिया, सो आपने तौबा की और अपने रब के सामने सजदे में गिर पड़े। अल्लाह ने आपको माफ किया। अल्लाह ने कहा कि ए दाऊद, हमने तुमको जमीन पर हाकिम बनाया, सो लोगों में इंसाफ के साथ फैसला करते रहना और आइंदा भी नफसानी ख्वाहिश की पैरवी मत करना। अगर ऐसा करोगे तो तुमको रास्ते से भटका देगा। अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसा नेक बेटा अता किया। एक बार दोनों बाप बेटे एक खेत का फैसला कर रहे थे। इस खेत में रात के वक्त कुछ बकरियां घुस गईं और उसको चर गईं। फिर अल्लाह ताला ने इस मुकद्दमे के फैसले की समझ सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता की। अल्लाह ताला ने हिकमत और इल्म को दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ साथ उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी अता की थी। एक बार 2 औरतें एक बच्चे को लेकर लड़ती हुई इंसाफ के लिए आपके पास आई। बड़ी औरत बढ़ चढ़कर बच्चे को लिए बोल रही थी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने बड़ी के हक में फैसला दिया और उनको सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेज दिया। फिर वो दोनों वहां गई।
انہوں نے دونوں کا بیان سنا اور کہا کہ ایک چھری لاؤ، میں اس کو آدھا آدھا کر کے دونوں میں تقسیم کر دیتا ہوں۔ اس پر چھوٹی عورت بولی، نہیں، یہ کیا کر رہے ہو، بڑی کے پاس ہی رہنے دو، جبکہ وہ خاموش کھڑی تھی۔ سلیمان علیہ السلام نے بچہ چھوٹی کو دے دیا اور کہا کہ یہی اس کی ماں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں باپ بیٹوں کو حکمت، دانائی اور قوت سے نوازا تھا۔ داؤد علیہ السلام کا قصہ ہم نے سنے، اب آپ سے متعلق کچھ سوال و جواب۔ نمبر 1، داؤد علیہ السلام کیسے روزے رکھتے تھے؟ جواب، داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن نافع کرتے۔ نمبر 2، اللہ نے داؤد علیہ السلام کو کون سا کلام دیا؟ جواب، اللہ نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی۔ نمبر 3، پہاڑوں اور پرندوں کو اللہ نے کیا حکم دیا تھا؟ جواب، پہاڑوں اور پرندوں کو داؤد علیہ السلام کے ساتھ ذکر کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ نمبر 4، لوہے کو اللہ نے آپ کے لیے کیا کیا تھا؟ آپ اس سے کیا کام لیتے تھے؟ جواب، لوہے کو اللہ نے آپ کے ہاتھ پر نرم کر دیا تھا، آپ اس سے جنگی ہتھیار اور ذرہ بنانے کا کام لیتے تھے۔ نمبر 5، کس بادشاہ کے حکم پر داؤد علیہ السلام نے جالوت کو مارا تھا؟ جواب، طالوت بادشاہ کے حکم پر داؤد علیہ السلام نے جالوت کو مارا تھا۔ نمبر 6، داؤد علیہ السلام عبادت میں مشغول تھے جب کون انصاف کے لیے آئے؟ جواب، داؤد علیہ السلام اپنے عبادت خانے میں تھے، تب دو بھائی آپ کے پاس انصاف کے لیے آئے۔ نمبر 7، دونوں بھائیوں کے درمیان انصاف کرنے کے بعد آپ کے دل میں کیا خیال آیا؟ جواب، دونوں بھائیوں کے درمیان انصاف کرنے کے بعد آپ کے دل میں خیال آیا کہ اللہ نے آپ کا امتحان لیا ہے۔ نمبر 8، داؤد علیہ السلام کھیت میں کس کے ساتھ مل کر فیصلہ کر رہے تھے؟ جواب، داؤد علیہ السلام کھیت میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ مل کر فیصلہ کر رہے تھے۔ نمبر 9، دو عورتیں جب ایک بچے کے لیے انصاف مانگنے آئی تو داؤد علیہ السلام نے کس کے حق میں فیصلہ دیا؟ جواب، داؤد علیہ السلام نے بڑی عورت کے حق میں فیصلہ دیا کہ وہ بڑھ چڑھ کر بول رہی تھی۔ نمبر 10، سلیمان علیہ السلام نے کس عورت کے حق میں فیصلہ دیا اور کیوں دیا؟ جواب، سلیمان علیہ السلام نے چھوٹی عورت کے حق میں فیصلہ دیا کیونکہ آپ جان گئے تھے کہ وہی بچے کی ماں ہے۔ ویڈیو غور سے دیکھیں اور سنیں، اس میں دیے گئے 10 سوالات کے علاوہ اور سوالات ویڈیو میں سے آئیں گے۔